भाई अली मदद। मौला अली मदद मुखी साहब शुरू करें और आपको जो भी 5-10 मिनट ऊपर लेना तो अब लेना, कोई बनता नहीं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम साथियों को जो लाइन पर मौजूद है, बहुत ही आजिज़ाना दुआए या अली मदद कबूल हो। हम मौला के मुबारक नाम से इस सेशन का आगाज़ करते हैं। नूर मौलाना शाह करीम हुसैनी हाज़िर इमाम, या मौला तौफीक ताहीद हिम्मत व यारी। या मौला तेरी मदद के बगैर हम गरीब व नाचार, ना तो कोई ज़बान चला सकते हैं, ना कोई इल्म की बात कर सकते हैं, और ना ही कोई इल्म के रास्ते पर चल सकते हैं। इसलिए तेरे हुजूर में दुआ है मौला कि हमें तौफीक इनायत फरमा, हमें ताहीद इनायत फरमा, हमें हिम्मत इनायत फरमा या मौला, या मौला। आज हम इस सेशन को वहीं से कंटिन्यू करेंगे जहाँ पर हमने उसको रोका था। आप साथियों को रोशन है कि हम इल्म की अहमियत के बारे में फरामीन से कुछ अल्फाजों को लेते हुए आगे बढ़े थे। आज हमारे सामने एक फरमान है, उसको हम देखेंगे, लेकिन उसके प्रीफिक्स के तौर पर और सिर्फ याद दहानी के लिए, जैसा कि आप तमाम नाचीज़ और गरीब से बहुत ही आगे फरमान की समझ रखते हैं, और इस फरमान को आपने कई मर्तबा बल्कि सैकड़ों हज़ारों मर्तबा सुना होगा। उसको नाचीज़ आपके लिए पहले एज अ प्रीफिक्स पढ़ता है। इल्म वाला रूह दर्जा ब दर्जा ऊपर चढ़ेगा और एक दर्जा मुकम्मल करके दूसरे दर्जे पर पहुंच सकेगा, लेकिन जिसको इल्म नहीं, वो कहता है मैं तो कहीं भी नहीं जाता, यहीं बैठा हुआ हूँ। ऐसे इंसान के दिल में हमारे फरामीन गर नहीं करते। जो समझ नहीं सकता उसके दिल में फरामीन कैसे गर करेंगे और वो किस तरह एतबार करें। हमारे फरामीन जो समझ सके उन्हें मीठे लगेंगे। ये उसी फरमान का हिस्सा है जो आज हम पढ़ने जा रहे हैं। उससे पहले कि हम उस फरमान की तरफ आए, नाचीज़ ने हाज़िर इमाम के गोल्डन जुबली जो किनिया नैरोबी में मौला ने फरमान फरमाया था 14 अप्रैल 2008, उसका सिर्फ एक पैराग्राफ आपके हुजूर में पेश करना चाहता है। इंग्लिश में है, नाचीज़ कोशिश करेगा उसको अच्छी तरह से उर्दू और गुजराती के अंदर भी ट्रांसलेट कर सके। चूँकि इसका ताल्लुक इल्म और इमाम के फरमान से है, इसलिए ये फरमान आपके सामने पेश करता हूँ। मौला कुछ फरामीन फरमाने के बाद फरमाते हैं, The third point I would like to make to my Jamaat is that our tradition in Islam is an intellectual tradition. मौला फरमाते हैं कि तीसरा पॉइंट मैं आप जमात के सामने ये पेश करता हूँ कि हमारा मज़हब इस्लाम अक्ल के ऊपर रखा गया है। And I say to my spiritual children, invest in your intellect. Learn, use learning for the benefit of yourself, your families and your Jamaat. Acquire knowledge throughout your lifetime. પછી મોલા ફરમાવે છે કે તમે એજ્યુકેશનને અને અક્કલને શીખવા માટે
તમારા પોતાના માટે, તમારી ફેમિલી માટે અને તમારી જમાત માટે એને યુઝ કરજો. ધી ફરમાન ગોઝ ફોરવર્ડ, એને આગળ ઘણું બધું છે, લેકિન આપણા આજની क्लास माटे अटलू घणुं छे. तो क्या मौला ने फरमाया यहाँ पर कि इस्लाम का जो ताल्लुक है वो हमारी अक्ल से है, और अक्ल का जो ताल्लुक है वो एजुकेशन से है. और मौला फरमाते हैं कि आपका जो लर्निंग है वो आपके लिए भी है, आपकी जमात के लिए भी है और आपकी फैमिली के लिए भी है. હવે અહીંયા આપણને જે વિચાર કરવાનું છે, what we should be thinking, क्या सोचना है हमको, वो 3 चीजों के ऊपर मौला ने फरमाया है कि there are so much information in the world. Within that information you must seek out the knowledge, and then from that knowledge there is very little wisdom. મોલા ફરમાવે છે કે તમારા સામને ઇન્ફોર્મેશનનો એક દરિયો છે, આખી દુનિયા છે ઇન્ફોર્મેશનની. ઇન્ફોર્મેશનની જે મિસાલ છે, जो इंफॉर्मेशन की मिसाल है वो दुनिया से ली गई है. जितनी बड़ी दुनिया है इतनी ज़्यादा इंफॉर्मेशन है, लेकिन मौला फरमाते हैं कि उसके अंदर से जो नॉलेज है, इल्म है, उसको आप सीक आउट करें, उसको ढूंढें, क्योंकि वो बहुत कम है. इल्म की जो मिसाल है वो एक गांव, एक शहर की तरह है. अब आप दुनिया का तस्वुर करें, તમે દુનિયાનો વિચાર કરો કેટલી મોટી છે, એના સામે એક ગાંવ, એક શહેરની તસવુર કરે, મિસાલ લે, કેટલું નાનકડું છે એક સિટી या એક શહેર. મોટામાં મોટી કોઈ સિટી બી હોય બોમ્બે જેવું, તો બી આખી દુનિયાના સામે કેટલું નાનકડું છે. पूरी दुनिया एक इंफॉर्मेशन की मिसाल पर है और एक सिटी इल्म की मिसाल पर है. लेकिन उसके दोनों के कंपैरिजन में उसके आगे विजडम जो है, हिकमत जो है, असल नॉलेज, बुनियादी नॉलेज, गहरो इतिहास, ई एक घરની જેમ છે. हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि I am the city of knowledge and Ali is its door. मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका गेट है. लेकिन जब वो हिकमत की बात करते हैं तो इस तरह फरमाते हैं कि I am the house of wisdom and Ali is its door. जब उन्होंने इल्म की बात की तो उसकी मिसाल एक शेर से दी जो काफी बड़ा है. किसके कंपैरिजन में? एक घर के बराबर. लेकिन विजडम इतना कम होता है. अगर आप मुंबई शहर के अंदर एक घर को लें पूरे मुंबई के कंपैरिजन में, तो कितना कम होगा वो. चूंकि हमारा मजहब, हमारा ताल्लुक इंटेलेक्ट से है, विजडम से है, हिकमत से है, तो फिर हमें सबसे पहले बहुत ज्यादा जो इंफॉर्मेशन है उसको हटाना होगा, ताकि हमारी अक्ल उस बादलों से जो इंफॉर्मेशन की तरह है उससे साफ हो सके. यहाँ वहाँ हम जो इंफॉर्मेशन ढूंढते हैं उससे हमारा माइंड क्लाउडेड हो जाता है. हमारा આપણા દિમાગમાં એટલું બધું ગર્દ ગુબાર આવી જાય છે, મટ્ટી આવી જાય છે. इसलिए जरूरी है कि हम नॉलेज की तलाश करें, इंफॉर्मेशन की नहीं. नाचीज को जब कोई
فون کرتا ہے یا کوئی کسی سے بات ہوتی ہے اور وہ کہتا ہے کہ تھینک یو، آپ نے ہمیں بہت اچھی انفارمیشن دی. نہیں میرے بھائی اور بہنوں، یہ انفارمیشن نہیں ہے. انفارمیشن کے لیے آپ کو میری ضرورت نہیں ہے. انفارمیشن آپ کو واٹس ایپ پر، فیس بک پر، گوگل پر اور دنیا میں بہت سارے مولانا ہیں جو آپ کو دے سکتے ہیں. ناچیز کے پاس انفارمیشن نہیں ہے. کیوں کہ انفارمیشن سے دل اور دماغ میں گرد و غبار پیدا ہوتا ہے، مٹی لگتی ہے، ہمارا ذہن خراب ہو جاتا ہے، ہمارے کانسیپٹس، ہمارے اصول خراب ہو جاتے ہیں. ٹو مچ انفارمیشن، بہت زیادہ گرد و غبار ہے. ہم صرف علم اور علم کے اندر جو حکمت چھپی ہوئی ہے اس کی بات کریں گے. کیوں ایسا کریں گے میرے بھائی؟ کیونکہ مولا کا یہ فرمان ہے کہ weed out the knowledge from the information and then from the knowledge seek wisdom. یہ ہے مولا کا فرمان کہ جو اس کے اندر حقیقی علم ہے. تو پتہ چلا کہ علم کے اندر بھی بہت سارا علم کتابی علم ہے. ચોપડી થી વાંચેલો ઇલ્મ. ઈ ઇલ્મની હું વાત નથી કરતો અહીંયા, જે ચોપડીથી વાંચેલો છે. આપણે ઈ ઇલ્મની વાત કરીએ જે ઇમામનો હકીકી ઇલ્મ છે, જેને ઉર્દુમાં હિકમત, ઇંગ્લિશમાં વિઝડમ અને ગુજરાતીમાં અક્કલ કહે છે. આપણે મોલાના જે વર્ડ હતા ને, ઇન્ટેલેક્ચ્યુઅલ. આપણા આટલા મોટા જિસ્મના અંદર આપણી અકલ કેટલી છે, કેટલો હિસ્સો રોકે છે? આપણો પૂરા માથાના અંદર પણ બહુ જ ઓછી જગા અક્કલ રોકે છે. શું કામે? કે અક્કલ જે છે એ અસલ જોહર છે ઇલ્મનો. એ हिकमत આપણે ગોતી રહ્યા છે. तो इंशाल्लाह आज हम जो इल्म और हिकमत की बात सीखने जा रहे हैं उसकी तरफ नाचीज और गरीब इशारा कर रहा है. आए हम अपने मजमून के ऊपर उस फरमान पर आते हैं जो असूल दीन का फरमान है. ये नाचीज 10 रूहानी फरमान की किताब से पढ़ रहा है. दार एस सलाम, सितंबर 29, 1899. हक मौलाना दरी सलामत दातार आका सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि हमारी जाने इस इमाम से फिदा हो फरमाते हैं अपने 48 जामे के अंदर, तुम्हारे दीन के असूल के मुतालिक फरमाते हैं, तुम्हारा दीन का असल दीन, असूल दीन क्या है? तमाम इंसानों का ख्याल असल और मगस पर होता है. तुम में से कई ऐसे हैं जिन्हें अपने दीन की कुछ भी खबर नहीं. यहाँ पर एक सेकंड के लिए रोक कर हमें विचार करना चाहिए, हमें ख्याल करना चाहिए कि हमारे प्यारे मौला जिससे हमारी जाने फिदा हो, वो क्यों हमें क्रिटिसाइज करते हैं, क्यों हमें ऐसा फरमाते हैं कि तुम में से कई ऐसे हैं. मौला ने ऐसा नहीं फरमाया तुम में से एक दो ऐसे हैं. मौला ने मेजोरिटी के अंदर फरमाया तुम में से कई ऐसे हैं जिन्हें अपने दीन की कुछ भी खबर नहीं. लास्ट टाइम जब नाचीज इस क्लास के अंदर, इस सेशन के अंदर आया, इसके बाद कुछ साथियों के फ़ोन में आए, कुछ साथियों के कमेंट्स आए. एक साथी ने कहा हमारे लिए ये बहुत मुश्किल है, अब हम इस उम्र में किस तरह से इन
باتوں کو سیکھیں یا سمجھیں۔ اس پر مجھے ایک قرآن آیات یاد آئی۔ یہ سورہ 94 کی آیت ہے، جس میں خداوند تعالیٰ فرماتے ہیں کہ خداوند تعالیٰ نے آپ کا دل کھول دیا ہے جب آپ امام کے فرمان کی طرف توجہ دیتے ہیں، حقیقی معنوں کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو خداوند تعالیٰ امام زمان علی زمان آپ کا دل کھول دیتا ہے، کیونکہ وہ امام کا کام ہے۔ آپ کو صرف کیا کرنا ہے؟ آپ کو نیت کرنی ہے کہ میں اصل علم کو حاصل کروں گا اور میں حکمت کو اپنے دل کے اندر جگہ دوں گا۔ تو امام کیا فرماتے ہیں قرآن کے اندر؟ خداوند تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے تمہارا دل کھول دیا ہے تاکہ تم اس برڈن کو اپنے سے ہٹا دو کہ جو ہم نے تمہاری کمر توڑ دینے تک لادا تھا۔ یہاں پر دو انٹرپریٹیشن ہے۔ ایک شریعت کا انٹرپریٹیشن ہے کہ ہمارے پر جو شریعت کا برڈن تھا وہ تو مولا نے ہم سے پہلے ہی اٹھا لیا ہے، جو ہماری کمر توڑے جا رہا تھا۔ دوسرا انفارمیشن کا برڈن تھا، اتنی زیادہ انفارمیشن ہے کہ ہماری کمر اس میں جھکے جا رہی ہے، سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ کیا حقیقت ہے اور کیا نہیں۔ آگے کی آیت میں ہے کہ بس تم اپنے ذکر کو بلند کرو۔ آپ کو گولڈن جوبلی ہی کا فرمان یاد ہوگا، مولا نے ایک مرتبہ نہیں 10 الگ الگ مقامات پر فرمایا، جب آپ کے پاس 4 سیکنڈ ہو، 5 سیکنڈ ہو، 1 منٹ ہو، 5 منٹ ہو، آپ یاد کریں اپنے امام کو، اللہ کو یاد کریں، محمد کو یاد کریں، علی کو یاد کریں اور کسی بھی امام کے نام کو یاد کریں۔ آپ نے دیکھا کہ یہی بات قرآن کے اندر ہے کہ تم ذکر بلند کرو خدا کا۔ پھر دیکھیں کیا فرماتے ہیں، یقیناً مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ خدا تعالیٰ فرماتے ہیں بے شک انڈیڈ مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ جب آپ کوشش کرتے ہیں نا تو خداوند تعالیٰ آپ کی مشکل کو آسان کر دیتا ہے۔ آخری آیت اس سورہ کی 7 نمبر کی آیت ہے، غور سے سننا۔ پس جب تم فارغ ہو تو عبادت میں محنت کرو۔ یہی اس فرمان کے اندر بھی ہے۔ مولا فرماتے ہیں کہ جب تم فارغ بیٹھے ہو تب تمہیں خیال کرنا چاہیے کہ خالق کون ہے۔ آپ نے دیکھا اس فرمان کا اور اس آیت کا کیا تعلق ہے آپس میں، کہ جب آپ محنت کرتے ہیں، توجہ دیتے ہیں تو خداوند تعالیٰ آپ کا دل کھول دے گا، آپ کی مشکل کو آسان کرے گا، یعنی کہ آپ کو سمجھنے کی توفیق، تائید، ہمت و یاری دے گا۔ آپ نے دیکھا یہ دعا کیوں اتنی زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ کوئی بھی سیشن ہم اس دعا کے بغیر آغاز نہیں کرتے ہیں۔ આટલી જરૂરી છે આ દુઆ આપણા માટે, તાકે મોલા આપણી મુશ્કેલ આસાન કરે ને આપણા માટે ઇલ્મ સમજવા અને બયાન કરવામાં હિંમત આપે, આપણને તૌફીક આપે, આપણને જબાન આપે, આપણને અલ્ફાઝ આપે આપણને। આટલી જરૂરી છે આ દુઆ। લેકિન આ દુઆ ઇલ્મ ને हिकमत से આવે છે, अदरवाइज इसको समझना बहुत ही मुश्किल है। इस आयत को एक मरतबा फिर और फिर हम फरमान की तरफ आते हैं। आखिरी आयत सूरा 94 आयत नंबर 7, बस जब तुम फारिग हो तो इबादत में मेहनत करो। इबादत बहुत सारी किस्म की है, बहुत सारी किस्म की।
शायद हम समझते हैं इबादत सिर्फ 4 से 5 है। अगर ये समझते हैं तो ये समझ ठीक तो है लेकिन मुकम्मल नहीं है। इट इज ट्रू बट नॉट कंप्लीट। इबादत इल्म की इबादत भी होती है, इसमें आज़म की इबादत भी होती है, गिरियावजारी की इबादत भी होती है, दुआ और तस्बीहात की इबादत भी होती है, अच्छे कामों की इबादत भी होती है। मौला ने तो यहाँ पर फरमाया कि जब आप काम करते हैं ईमानदारी से तो वो भी इबादत है, जब आप तस्बीह करके सो जाते हैं तो वो भी इबादत है। देखा आपने कितनी किस्म की इबादत है। अब आ जाएं फरमान की तरफ। जब तुम फारिग बैठे हो तब तुम्हें ख्याल करना चाहिए कि खालिक कौन है, मखलूक कौन है। तुमने ऐसे ख्यालात कभी भी किए हैं? मुल्ला सवाल पूछते हैं। कोई तुम्हें पूछे कि तुम कौन हो, तब तुम कहोगे कि मेरे बाप का बेटा, बल्कि तुम्हारी चंद पुश्तों तक तुम जाओगे, जवाब दे सकोगे। जरा ज्यादा अक्लमंद होगा वो आदम तक पहुंचेगा, फिर खत्म। इससे पहले कि मैं इस पैराग्राफ को दोबारा से एक्सप्लेन करूं, एक और लाइन पढ़ना चाहता हूं मैं। तुम ख्याल करो कि आदम कहां से आया, आदम को किसने भेजा। जो इंसान सूफी होगा वो इस ख्याल को पकड़ लेगा। अब ऊपर का पैराग्राफ कि जब तुम फारिग बैठे हो तब तुम ख्याल करो कि मखलूक कौन और खालिक कौन। क्या ये हमको नहीं पता है कि हम मखलूक हैं और खुदावंद ताला अली ज़मान हमारा खालिक है? ये तो हमको पता है। तो फिर ये सवाल पूछना का क्या मतलब था? इमाम हमको क्या समझाना चाह रहे हैं, किस चीज की तरफ तवज्जो दिलाना चाह रहे हैं? हम तमाम जानते हैं कि खुदावंद ताला खालिक है और हम उसकी मखलूक है, अनलेस शायद हमारे समझ में फर्क आया है। क्यों? कि अगर हम कहते हैं कि हर चीज इमाम में मौजूद है और हम इमाम में फना होना चाहते हैं, असल में वासिल जो है वो इमाम है, तो फिर हमारा खालिक भी और हमारा रब भी इमाम ही है। हम इमाम ही की रूह से आए हैं दुनिया में और हम इमाम ही की तरफ लौट कर जाने वाले हैं। शायद हमारी समझ में ये बात नहीं आई थी तो मौला ने हमारी तवज्जो दिलाई कि आपका खालिक भी और आपका रब भी। खालिक और रब में क्या फर्क है? जहां पर इमाम है वो हमारा खालिक है, हमारा अली अल्लाह हमारा खुदा है। जहां पर इमाम अपने पीर का रोल अदा करते हैं, जहां पर इमाम फरमान फरमाते हैं, वहां पर वो हमारा रब है, वो हमें पालता है। हमें किस तरह पालते हैं? हमारे जिस्म को नहीं, हमारी रूह की परवरिश करता है, हमारी अक्ल की परवरिश करता है और उस मकाम पर वो हमारा रब्बुल इज्जत है। रब्बुल इज्जत, इज्जत के अंदर जो वर्ड छुपा हुआ है, जो हिकमत छुपी हुई है, वो है कि वो हमारी परवरिश करता है दर्जा ब दर्जा ऊपर की तरफ। हमारी इज्जत को, हमारे दर्जात को, हमारे मर्तबे को, हमारी समझ को, हमारी अक्ल को, हमारी रूह को ऊपर से ऊपर ले जा रहा है। और ये काम है इमाम का, जहां पर वो हमारे स्पिरिचुअल फादर भी है, हमारे स्पिरिचुअल मदर भी है, हमारे इमाम भी है, हमारे पीर भी है, हमारे खालिक भी है, हमारे रब भी है।
آپ نے دیکھا کتنی حکمت اس فرمان میں چھپی ہوئی ہے، اور یہ فرمان ہمارے لیے نیا نہیں ہے۔ میرے بھائی بہنوں، میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ یہ فرمان 121 سال پرانا ہے، 121 سال پرانا، اور ہم نے ہزاروں مرتبہ اس فرمان کو پڑھا ہے۔ اب جو بات میں یہاں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، عاجزی کے ساتھ، with the most humbleness، مولا پوچھتے ہیں کہ کیا کبھی آپ نے ایسا خیال کیا؟ آپ کو مجھے بتانے کی ضرورت نہیں، اپنے خود کے دل پر ہاتھ رکھ کر پوچھیں کہ کیا میں نے کبھی ایسا خیال کیا، اور اگر خیال کیا تو کیا میں اس کو سمجھ گیا؟ مولا فرماتے ہیں کہ زیادہ جو عقل مند ہوگا، دیکھا آپ نے، جو عقل رکھتا ہوگا وہ آدم تک پہنچے گا، جو عقل نہیں رکھتا ہوگا وہ آدم تک نہیں پہنچے گا۔ اور عقل کا تعلق علم سے ہے، جو علم رکھتا ہوگا وہ آدم تک پہنچے گا، جو علم نہیں رکھتا ہوگا وہ آدم تک نہیں پہنچے گا۔ کیونکہ خالی انفارمیشن جو آپ کے پاس ہے، وہ آپ کے پاس کون سی انفارمیشن ہے کہ میرے ماں باپ یہ تھے، میرے دادا دادا یہ تھے، اس کے دادا یہ تھے، اس کے دادا یہ تھے، بس یہ آپ کو انفارمیشن ہے۔ لیکن یہاں پر ہم ایک ایسی بات کریں گے ابھی جو انشاءاللہ آپ کو حیرت کے اندر ڈبا دیں گے، جو آپ کو بہت ہی تعجب ہوگا اس بات سے۔ ابھی ہم کر رہے ہیں وہ بات۔ تم خیال کرو کہ آدم کہاں سے آیا؟ ارے بھائی یا میرے مولا مہربان، آدم 7000 سال پہلے آیا تھا، میں ابھی آیا ہوں 20ویں سینچری کے اندر، میں کس طرح سے آدم تک پہنچ سکتا ہوں؟ میرے دل و دماغ میں آدم کس طرح سے آئے کہ جو 7000 سال قبل آیا تھا۔ اب آپ اگر 7000 کو 18 میں ڈیوائڈ کریں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کتنی پشتوں پہلے وہ آیا تھا، کتنی پشتوں پہلے وہ آیا تھا۔ تو آپ کو حیرت ہوگی کہ وہ تقریباً 400 پشتوں پہلے آیا تھا، 400 پشت۔ زیادہ سے زیادہ میں اپنے باپ دادا اور اس کے دادا یعنی کہ 4 5 6 جنریشن پیچھے کے نام آپ کو بتا سکتا ہوں اور اس کا خیال کر سکتا ہوں۔ 400 سال قبل جو آدم آیا تھا، 400 پشتوں پہلے 7000 سال قبل جو آدم آیا تھا، میں اس کا کس طرح سے خیال کروں؟ اب یہاں پر 2 سوال ہے عقل والوں کے لیے۔ یا تو مولا ہم کو ٹرک کرتے ہیں، نعوذ باللہ، سو مولا اپنے پٹاوے چھے بچہ نہیں چھے، اپنے ٹرک کرے چھے؟ نہیں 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 نہیں، ضرور یہ ممکن تھا، ضرور یہ ممکن تھا کہ ہم آدم تک پہنچے اور آدم کا وچار کریں، کیونکہ اگر یہ ممکن نہیں ہوتا تو مولا ہرگز ہم کو وہ فرمان نہیں دیتے جس کو ہم پال نہ سکے، جس کو ہم فالو نہ کر سکے۔ اس کے لیے کیا ضروری ہو گیا ابھی؟ کس طرح سے میں آدم کا وچار کروں، کس طرح سے میں آدم تک پہنچوں؟ تو ضروری ہو گیا کہ میں علم کا سہارا لوں، حکمت کا سہارا لوں، اور اس سے بڑھ کر روحانیت کا سہارا لوں، عبادت کا سہارا لوں، اس میں اعظم کا سہارا لوں۔ تو اب اس فرمان میں مولا کیا فرما رہے ہیں کہ اگر آپ عقل والے ہیں اور اگر آپ عبادت والے ہیں، اگر آپ عقل کے ساتھ ہیں، علم کے ساتھ ہیں، اور آپ اس میں اعظم کے ساتھ ہیں، اگر آپ ایمان کے ساتھ ہیں اور اگر آپ امام کے ساتھ ہیں، تو پھر آپ
اس زمین پر رہ کر، اس زمانے میں رہ کر آدم تک پہنچ سکتے ہیں. آپ آدم تک پہنچ سکتے ہیں، اور یہ یقین جانے زیادہ مشکل کام بھی نہیں ہے. کیوں؟ کہ امام ہمارے ساتھ ہے، اس کے خانوادان، اس کی رحمت، اس کی نوازش ہم پر ہے، تو پھر یہ ممکن ہے. مولا آگے فرماتے ہیں، تم نے دیکھا ہے کہ بارش زمین سے آسمان سے زمین پر گرتی ہے اور زمین پر خشک ہو جاتی ہے. وہ قطرہ بہ قطرہ دریا میں ملتا ہے، یہاں سمندر میں ملتا ہے، تمام پانی بلا آخر واپس سمندر میں جاتا ہے. اس طرح تمہاری روح اصل ہے، اس کا مقام بہت ہی بلند ہے. جو عقل سے نہیں سمجھتا وہ بلندی پر جانے کی خواہش نہیں رکھتا. وہ زمین پر گر کر خشک ہو جانے والے پانی کی مثال پر ہے. وہ اوپر جانے کی خواہش رکھتے ہیں، وہ اوپر پہنچنے کے لیے بندگی زیادہ کرتے ہیں اور محبت بھی زیادہ. جو آدم تک پہنچنا چاہتے ہیں، مولا نے فرمایا جو عقل مند ہے وہ بندگی زیادہ کرتے ہیں. یعنی کہ آدم تک آپ اس وقت پہنچیں گے جب آپ عقل مند ہوگے، اور اگر آپ عقل مند ہوگے تو آپ بندگی زیادہ کریں گے. ابھی کچھ دیر پہلے ناچیز نے آپ کو کتنی قسم کی عبادت کی طرف اشارہ کیا. آپ زیادہ عبادت کریں گے. جب بھی فارغ ہوگے امام کا خیال کریں گے، جب بھی فارغ ہوگے عبادت کریں گے، بندگی کریں گے. 4 بجے کا انتظار کون کرے گا؟ کیا یہ گھڑی ہمیں بتائیں گی کہ 4 بج گئے ہیں، یا میرے بھائی، یہ میرے بہن تو عبادت کر؟ یا آپ کے مولا آپ کو بتائیں گے کہ آپ کو عبادت کبھی کرنی ہے؟ مولا نے فرمایا 5 سیکنڈ بھی ہو تو عبادت کریں، 5 منٹ بھی ہو تو مجھے یاد کریں، اچھے اعمال کریں، سونے سے پہلے تسبیح کریں. کتنی قسم کی عبادت بندگی مولا نے ہم کو دی ہوئی ہے، لیکن کسی وجہ سے ناچیز نہیں جانتا کہ کیا وجہ ہے اس کی. کسی وجہ سے ہم 4 بجے کی گھنٹی رکھ کے سوتے ہیں اور پھر بھاگتے ہیں 4 بجے عبادت کرنے کے لیے، جبکہ عبادت 24 گھنٹے امام نے ہم پر نافذ کی ہے، ہم کو یہ فرمان دے کر کہ جب آپ کے پاس 5 سیکنڈ ہو تو آپ مجھے یاد کریں. گھڑی ہم کو نہیں بتا سکتی ہے کہ ابھی 6:30 بج گئے میرے کو دعا پڑھنی ہے، 7:30 بج گئے مجھے دعا پڑھنی ہے، 12 بج گئے مجھے تسبیح کرنی ہے، 4 بج گئے مجھے عبادت کرنی ہے. نہیں، ہمیں گھڑی کی ضرورت نہیں. ہمیں امام کے فرمان کے مطابق عبادت بندگی کرنی ہے. ہاں، کوئی کہہ سکتا ہے کہ مولا ہی کا فرمان ہے کہ 4 بجے کی عبادت وہ بہترین وقت ہے. آپ فرمان کو اچھی طرح سے غور سے پڑھیں. امام فرماتے ہیں کہ 4 بجے کا وقت بہترین وقت ہے عبادت کرنے کا. ایسا نہیں فرمایا کہ 3 بجے عبادت نہیں کرنا.